शेख रशीद 9 मई के मुकदमे में जमानत खारिज होने पर अहाता अदालत से गिरफ्तार। शेख रशीद के खिलाफ न्यू टाउन थाने में जलाओ घेराव और हसास इमारत पर हमले की मंसूबाबंदी का मुकदमा दर्ज है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी ने शेख रशीद की 12 मुकदमात में जमानत मंजूर कर ली। शेख राशिद शफीक की 13 मुकदमात में जमानतें मंजूर। निकाह केस में बानी पीटीआई और बुशरा बीबी पर पर्दे जुर्म आए। आइंदा समात पर अदालत ने इस्तगासा के गवाहों को तलब कर लिया। समात 18 जनवरी तक मुलतवी। बानी पीटीआई का अदालत के रूबरू सेहत जुर्म से इनकार। 8 फरवरी को फतह आपकी हो कि आप मुत्तहद रहें, अपने वोटर्स और उम्मीदवारों की पहचान करें। बैरिस्टर गौहर कहते हैं कल रात 9 बजे तक तमाम लिस्टें फाइनल कर लेंगे। पार्टी रहनुमा और कारकुना आपस के इख्तलाफात को शुना बनाए। हमारा लीडर जेल में है। शेख रशीद के साथ हमारा इलेक्शन का इत्तेहाद नहीं था। काबुल जाकर चाय पीते हुए सोचा ही नहीं कि मुल्क को फैसले का क्या बोझ उठाना पड़ेगा। कुर्बानियों पर समझौता करके दहशतगर्दों से बातचीत की गई। हमने दहशतगर्दों को दावत दी, आए फाटा में फिर से आबाद हो, आए कराची में बहुत जगह है, यहाँ अपना घर बनाएं। बिलावल भुट्टो का नौडेरों में तकरीब से खिताब, कहा इस बार किसी हादसे से पहले ही मुल्क संभालेंगे। जो आज उनके मुखालफीन के साथ हो रहा है कल उनके साथ भी वही होगा। नफरत और तकसीम की सियासत बढ़ती जाएगी तो अवाम, विफाक और निजाम को नुकसान होगा। आसफा भुट्टो का कराची में कारकुनान से खिताब, कहा अगर चाहते हैं यूथ कार्ड मिले तो बिलावल की आवाज बने। शेर को फतह से हमकिनार कराओ की खिदमत में दिन रात एक कर देंगे पहले की तरह। 8 फरवरी के बाद तरक्की का पहिया जहां से रुका था वहीं से शुरू करें। लाहौर से वादा है शेर को जितवाओ, दिन रात खिदमत करेंगे। मरीम नवाज का इंतखाबी रैली से खिताब, कहा लाहौर को लावारिस बनाने वालों को 8 फरवरी को उठाकर बाहर फेंक देना। 5 साल बाद लाहौर में शेर वापस आएगा और तरक्की का पहिया जहां रुका था वहीं से चलाएंगे। जितनी मोहरें शेर पर लगेंगी इतनी ही तेजी से तरक्की होगी। बानी पीटीआई इलेक्शन लड़ सकेंगे या नहीं, 2 हलकों से कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के खिलाफ दरखास्त पर लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला महफूज कर लिया। बानी पीटीआई के वकील ने मौकफ अपनाया। रिटर्निंग अफसर का काम ये नहीं कि वो इखलाकी पस्ती पर अपना फैसला दे। तोशाखाना में सजा मुअत्तल हो चुकी है, केस जेर समाअत है। जेर इल्तवा केस के फैसले तक मेरा मुअक्किल मुजरिम नहीं बनता। वकील इलेक्शन कमीशन ने कहा यह कहना कि सजा मुअत्तल हो गई है तो बदियत कर दी जाए गलत है। किसी मुजरिम की सजाए मौत के खिलाफ अपील दायर हो जाए तो क्या रिहा कर देंगे। पेशावर हाई कोर्ट ने मुराद सईद के कागजात मुस्तरद होने के खिलाफ दरखास्त लार्जर बेंच को भेज दी। जस्टिस साहबजादा असदुल्ला ने रिमार्क्स दिए, केस में एक मसला उम्मीदवार के इश्तिहारी होने का है। अदालत ने देखना है कि क्या इश्तिहारी इलेक्शन लड़ सकता है या नहीं। ऐसे केसेस के लिए पेशावर हाई कोर्ट ने लार्जर बेंच तश्कील दिया है जो कल समाअत करेगा। पेशावर हाई कोर्ट ने असद कैसर के कागजात की मंजूरी के खिलाफ अपील खारिज कर दी। पेशावर हाई कोर्ट ने शहरियार आफरीदी, आसिफ खान समेत दीगर के इंतखाबी निशानात के खिलाफ दरख्वास्तें खारिज कर दी। इलेक्शन कमीशन ने शहरियार आफरीदी को बोतल, आसिफ खान को हथगाड़ी, आफ्ताब आलम को बैंगन और शफीला को गो का निशान अलॉट किया था। इलेक्शन कमीशन ने रिटर्निंग अफसरान को इंतखाबी निशानात की तब्दीली से इज्तनाब की हिदायत कर दी। इलेक्शन कमीशन का कहना है बैलेट पेपर्स की छपाई शुरू हो चुकी है। हो सकता है इस मरहले पर इंतखाबी निशान की तब्दीली मुमकिन ना हो। इंतखाबी निशान में तब्दीली लाजमी हो तो कमीशन से पेश की इजाजत ली जाए। PS-18 घोटकी से पीपल्स पार्टी के 2 रहनुमा मद्दे मुकाबल। पीपल्स पार्टी के सेनेटर जाम मेहताब डहर अपनी ही जमात के शहरियार शर के खिलाफ इलेक्शन लड़ेंगे। शहरियार शर को तीर और मेहताब डहर को बोतल का इंतखाबी निशान मिल गया। जस्टिस काजी फायजीसा और पीटीआई वकील लतीफ खोसा फिर आमने सामने। लतीफ खोसा की बानी पीटीआई की तोशाखाना में नाअहली के खिलाफ दरखास्त मुकर्रर करने की इस्तदा। चीफ जस्टिस ने लतीफ खोसा को मुखातिब करके कहा, खोसा साहब आप बाहर जाकर इल्जामात लगाते हैं, एक तरफ अदलिया पर एतबार नहीं करते, दूसरी तरफ रिलीफ भी मांगते हैं।
قانون کے مطابق جو ریلیف ہوگا وہ دیں گے۔ میری گزارش ہے اپنی قوم سے، اپنے وکلاء سے کہ وہ اپنے فیصلے پہ تو اعتراض کرے لیکن ایسے کنٹینشیس ریمارکس نہ دیں جس سے ججز کی تصدیق ہو۔ فیصلے پر تنقید کے بجائے ججز کو نشانہ بنانے کا سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ وکلاء ججز پر تنقید برداشت نہیں کریں گے۔ صدر سپریم کورٹ بار کی پریس کانفرنس، وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل نے کہا پی ٹی آئی نے ہمیشہ اداروں کو کمزور کیا، پی ٹی آئی نے انٹرا پارٹی انتخابات نہیں کرائے جس پر کارروائی ہوئی۔ سپریم کورٹ کے فیصلے میں کوئی قانونی خلا ہے تو دیکھا جا سکتا ہے۔ حسن رضا پاشا نے کہا اخلاقی طور پر پی ٹی آئی کو بلے کا نشان ملنا چاہیے، قانونی طور پر انٹرا پارٹی انتخابات کرائے بغیر ریلیف ملنا ممکن نہیں۔ بلاول بھٹو آج پنجاب فتح کرنے کی مہم چلا رہے ہیں۔ وہ پنجاب میں یہ نہیں کہہ سکتے کہ پیپلز پارٹی کو ووٹ دو، لاہور کو کراچی جیسا بنا دیں گے۔ ایم کیو ایم رہنما مصطفیٰ کمال کہتے ہیں حکومت بنانے کے لیے جس کو ووٹ کی ضرورت پڑے گی ہم اس کے لیے بدلے آئینی ترمیم کے سوا کچھ نہیں مانگیں گے۔ سندھ میں امن و امان کی صورتحال خراب ہے۔ کراچی میں اسٹریٹ کرائم بڑھ رہے ہیں۔ سندھ کے بڑے شہروں میں ڈکیتی، قتل، ٹارگٹ کلنگز، زیادتی، اغوا کے واقعات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ بڑھتے ہوئے جرائم پر نگراں وزیر اعلیٰ سندھ نے آئی جی سندھ اور ڈی جی رینجرز کو خط لکھ دیا۔ خط میں لکھا انتخابی امیدواروں پر حملے اور دن دہاڑے اغوا کے واقعات کی رپورٹس ہیں۔ آئین میں درج شہریوں کے بنیادی حقوق کے تحفظ کو ہر صورت یقینی بنائیں۔ وہاں باقاعدہ پمپلیٹ تقسیم ہو چکے ہیں، آپ کے گھر میں، ووٹرز کے گھر میں، جہاں آپ کارنر میٹنگ کرنا چاہتے ہیں کہ جس نے بھی جے کو کارنر میٹنگ کرنے دیا اس کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ خیبر پختونخوا میں پمپلیٹ تقسیم ہو رہی ہے۔ اگر کسی نے جے یو آئی کو کارنر میٹنگ کی اجازت دی تو معاف نہیں کیا جائے گا۔ ہمارا کوئی امیدوار کسی کے گھر نہیں جا سکتا، کارنر میٹنگ نہیں کر سکتا، شام کے بعد باہر نہیں نکل سکتا۔ رہنما جے یو آئی حافظ حمداللہ کہتے ہیں نواز شریف نے ماضی میں جو غلطیاں کی وہ اب نہ دہرائیں۔ اگر بیساکھیوں سے حکومت بنائیں گے تو لولی لنگڑی سے بھی بدتر ہوگی۔ نواز شریف کب تک برداشت کریں گے نام اور دستخط ان کے اور حکم کسی اور کا ہو؟ لوٹوں کے ذریعے اقتدار میں آنا سیاست اور میچورٹی نہیں، عوام کے بجائے پاور پالیٹکس کرنی ہے تو یہ عوام اور جمہوریت کے لیے ٹھیک نہیں۔ تمام جماعتوں کو فیصلہ کرنا ہوگا، ڈیموکریسی میں لوٹا کریسی کی گنجائش نہیں۔ وفاقی حکومت نے پیٹرول کی قیمت میں 8 روپے فی لیٹر کمی کر دی۔ پیٹرول کی نئی قیمت 259 روپے 34 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ ڈیزل کی قیمت 276 روپے 21 پیسے فی لیٹر برقرار رکھی گئی۔ شہریوں نے کمی کو ناکافی قرار دے دیا، کہا جتنا پیٹرول مہنگا کیا جاتا ہے اتنا سستا کیوں نہیں ہوتا۔ فرسٹ ایئر میں فیل ہونے والے طلبہ کا کراچی پریس کلب کے باہر احتجاج، کمشنر آفس کی طرف مارچ شروع کر دیا۔ ترجمان انٹر بورڈ کہتے ہیں نتائج سے مطمئن نہ ہونے والے طلبہ اسکروٹنی فارم جمع کرا سکتے ہیں۔ کراچی سپر ہائی وے پر تجاوزات کیس کا سندھ ہائی کورٹ نے تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ عدالت نے استفسار کیا الاسف اسکائر سے ٹول پلازا تک تجاوزات کا خاتمہ ہوا یا نہیں۔ عدالت نے ناظر سندھ ہائی کورٹ کو کمشنر مقرر کرتے ہوئے انسپیکشن کا حکم دے دیا۔ ناظر کو 7 روز میں تصاویر کے ساتھ رپورٹ جمع کرانے کی ہدایت کر دی۔ جسٹس ندیم اختر نے ریمارکس دیے الیکشن ضروری ہے مگر تجاوزات کا خاتمہ بھی ضروری ہے، لمبی تاریخ نہیں دے سکتے، سماعت 30 جنوری تک ملتوی۔ لکی مروت کے ہیبت علی خان شہید پولیس اسٹیشن درافیزو پر دہشت گردوں کا حملہ ناکام، دہشت گرد فرار ہو گئے۔ پولیس نے دہشت گردوں کی فائرنگ پر بھرپور جوابی کارروائی کی۔ سی ٹی ڈی ساہیوال کی بونگا حیات روڈ پر کارروائی، کالعدم ٹی ٹی پی کے دہشت گرد اسامہ فاروق کو گرفتار کر لیا۔ جوڈیشل مجسٹریٹ ملیر سائمہ کا کڈاپ میں اسکول کا دورہ، اسکولوں کی حالت دیکھ کر بھرمی کا اظہار۔ علاقہ مکینوں نے کہا لاکھوں روپے بجٹ کے باوجود اسکولوں میں سہولیات نہیں۔ جوڈیشل مجسٹریٹ نے کہا افسران اسکولوں میں بنیادی سہولیات کے انتظامات کریں۔
निगरान वजीर आला पंजाब का गंगाराम और जनरल अस्पताल का दौरा। अस्पतालों में अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट्स को मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल करने का हुक्म। मोहसिन नकवी ने कहा, हर लम्हा कीमती है, 1 मिनट भी जाया नहीं कर सकते। पाक फौज और रॉयल सऊदी लैंड फोर्सेस की मुश्तरका फोर्सेस का दस्ता लाहौर एयरबेस पहुंच गया। दोनों अफवाज मुश्तरका मशकी तरबियत उकाड़ा गैरिजन और खैरपुर आमेवाली में करेंगे। मकसद जामी तरबियती प्रोग्राम से अस्करी तरबियत, हुनर और महारत को आपस में बांटना है। नौशहरों फेरोज में धुंध के बायस कौमी शाहरा पर वैन और ट्रेलर टकरा गए। 2 अफराद जान बहक, 15 जख्मी। मुल्क के बालाई इलाकों में सर्दी का जोर, पहाड़ों पर वक्फे वक्फे से बर्फबारी। स्कर्दू में दर्जा हरारत -6, गिलगित और कालाम में -5 रिकॉर्ड किया गया। कलात में दर्जा हरारत -3 डिग्री तक गिर गया। चिल्ली में छोटा तैयारा गिरकर तबाह हो गया, पायलट हलाक, 4 अफराद जख्मी। हुक्काम का कहना है हादसे की वजह जानने के लिए तहकीकात शुरू कर दी। मैनेजमेंट कमेटी का आज कराची में होने वाला इजलास मुलतवी। चेयरमैन मैनेजमेंट कमेटी ज़का अशरफ को इजलास की सदारत करना थी। जराये का कहना है क्रिकेट बोर्ड ने कानूनी पेचीदगियों से बचने के लिए इजलास मुलतवी किया है। इजलास के एजेंडे में गवर्निंग बोर्ड की तश्कील, पीसीबी इलेक्शन, PSL-9 और फाइनेंशियल मामलात पर बहस शामिल थी। अब गलती की कोई गुंजाइश नहीं, एक और मैच हारे तो सीरीज हाथ से निकल जाएगी। पाक न्यूजीलैंड तीसरा T20 कल खेला जाएगा। मैच के लिए कौमी टीम का ऐलान। अब्बास आफरीदी इंजर्ड, उसामा मीर और आमिर जमाल ड्रॉप, मोहम्मद नवाज, जमान खान, मोहम्मद वसीम जूनियर की वापसी। कीवीज की 5 मैचेस की सीरीज में 2-0 की बढ़तरी।